बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फ़वाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ बात करेंगे सुजाक पर, गोनोरिया। बहुत से लोगों के अंदर सुजाक की अलामात पाई जाती हैं, लेकिन उन्हें पहले पता नहीं चलता। पता तब चलता है जबकि मर्ज़ शिद्दत इख्तियार कर लेता है, और जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनका टेस्ट किया जाता है तो फिर ये मर्ज़ सामने आता है। अक्सर लोग इसको इग्नोर भी करते हैं। तो आज हम आपके साथ यही डिस्कस करेंगे कि ये मर्ज़ होता क्यों है, इसकी क्या वजूहात हैं, इसकी अलामात क्या हैं, और आपको इसका बेहतरीन होम्योपैथिक इलाज भी बताएंगे। इसलिए आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, सबसे पहले तो हम आपको ये बताते चलें कि ये मर्ज़ होता क्यों है। असल में एक बैक्टीरिया होता है जिसे नेसरिया गोनोरिया कहते हैं। उस बैक्टीरिया के आगे ट्रांसफ़र होने की वजह से ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ भी कहा जाता है इसको, यानी एक फ़र्द से दूसरे फ़र्द को लगने वाला जो मर्ज़ है वो भी कहा जाता है इसको, क्योंकि ये सेक्सुअली ट्रांसमिट जल्दी होता है। ख़ास तौर पर अगर किसी इंसान के अंदर ये वायरस मौजूद है, बैक्टीरिया मौजूद है, चाहे वो मर्द है या औरत है, तो वो जिसके साथ भी आगे ताल्लुक़ बनाएगा, सेक्सुअल रिलेशन बनाएगा, तो उसके अंदर ये ट्रांसफ़र हो सकता है। बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि ये आगे ट्रांसफ़र हो जाए। तो इसलिए मर्दों के अंदर ख़ास तौर पर वो मर्द हज़रात जो कि बाहर जाते हैं दूसरी औरतों के पास, और वो औरतें आगे से बहुत से मर्दों के साथ ताल्लुक़ बनाए रखती हैं, ऐसी औरतों के अंदर भी ऐसे अमराज पाए जाते हैं। ये इन्फेक्शन पाया जाता है बैक्टीरिया गोनोरिया का। तो इसलिए ऐसी हरकत से बचें। अल्लाह ताला ने जब एक काम को हराम करार दिया है तो ज़ाहिरी बात है उसके अंदर हमारा ही नुकसान है, हमारे लिए ही बहुत से अमराज मौजूद हैं उसके अंदर। और ऐसी फ़ीमेल्स जो कि ख़ास तौर पर फ़ीमेल्स के अंदर भी ये हो सकता है मर्ज़, और अगर उनके हस्बैंड को ये मर्ज़ है, उनके अंदर इन्फेक्शन पाया जाता है, तो उन फ़ीमेल्स के अंदर भी हो सकता है। पहले आप इलाज करें मुकम्मल, उसके बाद आप एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ बनाएं। जब ये वायरस आपके अंदर से ख़त्म हो जाए, किसी भी अच्छे डॉक्टर को चेक करवाएं। जब वो आपका इलाज करें, मुकम्मल तौर पर आपके टेस्ट वगैरह करें, देखें, फिर ही आप बाद में एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ बनाएं। एहतियात ज़रूर करें ताकि आप दोनों बचे रहें इस मर्ज़ से। तो नाज़रीन, ये थी इसकी बड़ी वजह, ये एक वायरस के नतीजे में इन्फेक्शन होता है इसका। और अब बात करते हैं इसके अलामात की कि इसके अंदर क्या क्या अलामात हो सकती हैं। इसके अंदर ख़ास तौर पर यूरेथ्रा के अंदर, पेशाब की नाली के अंदर जलन भी हो सकती है, मरीज़ को दर्द भी हो सकता है। और ये मर्ज़ जब बढ़ता है तो टेस्टिकल्स के अंदर भी, यानी कि खुसियों के अंदर भी मर्द के दर्द हो सकता है, जलन हो सकती है, तकलीफ़ हो सकती है काफ़ी ज़्यादा, और पेशाब करने में जलन हो सकती है। और पेशाब के ज़रिए ख़ास तौर पर अगर पस खारिज होती है तो तब भी इसकी अलामात पाई जाती हैं। पेशाब के अंदर पस का होना, ये भी इसकी बड़ी अलामत है सुजाक की। नाज़रीन, ये थी इसकी बड़ी अलामात। और अब बात करते हैं इसके इलाज की कि इसका इलाज क्या होगा। नाज़रीन, इसके अंदर सबसे पहली जो हम आपको मेडिसिन बताएंगे, जो कि इस वायरस के, इस बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है। और वो मेडिसिन कौन सी है? वो मेडिसिन है मेडोरिनम। नाज़रीन, मेडोरिनम मेडिसिन सुजाक के इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है। होम्योपैथी के अंदर बहुत बड़ी मेडिसिन है मेडोरिनम। नाज़रीन, इस मेडिसिन को आपने लेना कैसे है? इस मेडिसिन को लेने के लिए आपने इसकी सीएम पोटेंसी लेनी है। सीएम पोटेंसी, आप थोड़ा सा ताज़ा पानी लें, उसके अंदर आपने इसके 7 ड्रॉप्स डालने हैं, 7 ड्रॉप्स। वो आपने हर हफ्ते बाद, यानी कि हर 7 दिन बाद आपने दोबारा लेनी है। अगर आपको मर्ज़ ज़्यादा है तो आप इसको हर 7 दिन बाद इस्तेमाल करें। अगर आप देखें मर्ज़ की शिद्दत कम हो रही है तो आहिस्ता आहिस्ता करके इस मेडिसिन को छोड़ दें। इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा। और नाज़रीन, इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन हैं, 3-4 और मेडिसिन हम आपको बताएंगे जो कि इसके साथ आपने इस्तेमाल करनी है। तो उनके अंदर जो दूसरी मेडिसिन आएगी वो है पल्सटीला। नाज़रीन, पल्सटीला मेडिसिन
خاص طور پر اگر آپ کا جو انفیکشن ہے وہ ٹیسٹیکلز تک پہنچ چکا ہے، یعنی اس کا جو اثر ہے وہ شدید ہو چکا ہے، آپ کے ٹیسٹیکلز میں بھی پین ہونا شروع ہو گیا، درد ہوتا ہے، جلن ہوتی ہے، تو ایسی صورتحال میں پلساٹیلا میڈیسن بہت زبردست ہے۔ ان تینوں چاروں میڈیسنز کی پوٹینسی ہم آپ کو آخر میں بتائیں گے۔ یہ ساری میڈیسنز آپ نے ایک ہی پوٹینسی میں لینی ہے، صرف پہلی میڈیسن کی آپ نے ہائی پوٹینسی لینی ہے، سی ایم پوٹینسی۔ تو ناظرین اس کے اندر جو تیسری میڈیسن آئے گی وہ ہے کینابس ٹائوا۔ ناظرین کینابس ٹائوا میڈیسن بھی خاص طور پر اگر آپ کے یوریتھرا کے اندر، پیشاب کی نالی کے اندر انفیکشن زیادہ ہے، سوزش ہے، درد ہے، جلن ہے، تو ایسی صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے کینابس ٹائوا میڈیسن بہت زبردست ہے۔ اور ناظرین اس کے اندر جو چوتھی میڈیسن ہے وہ ہے تھوجا۔ تھوجا میڈیسن بہت ہی زبردست ہے، اگر خاص طور پر اس کے انفیکشن کی وجہ سے، سوزاک کی وجہ سے آپ کے پیشاب کی نالی میں سے زرد رطوبت نکلتی ہے، زرد رطوبت بھی ہو یا آپ کو درد ہوتا ہو، سوزش ہو گئی ہو کافی، آپ کے مسلز وہاں پر کافی بگڑ گئے ہوں، بڑھ رہے ہوں، گلنا سڑنا شروع ہو جائیں، یا پھر مسلز کی اوور گروتھ ہو جائے، یعنی کہ سویلنگ ہو جائے کافی، تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے تھوجا میڈیسن بہت ہی زبردست ہے۔ اور ناظرین اس کے اندر جو پانچویں میڈیسن ہے جو کہ اس مرض کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے وہ ہے کینتھرس۔ ناظرین کینتھرس جو میڈیسن ہے یہ آپ کے سوزاک کے اندر اگر آپ کو پین ہوتا ہے، درد ہوتا ہے، کافی بہت زیادہ درد ہے، جلن ہے کافی زیادہ، اور سوزش کافی زیادہ ہو گئی ہے، آپ کو شدید درد ہو رہا ہے جیسے کوئی چیز کاٹ رہی ہو یا آپ کے جسم کے حصے کو کاٹا جا رہا ہو، اس طرح کے شدید دردوں کے اندر، یعنی کہ آپ کے پیشاب کی نالی میں درد ہوتا ہے یا ٹیسٹیکلز میں درد ہوتا ہے شدید، اور سویلنگ بہت زیادہ ہو چکی ہے، تو ایسی علامات کو ختم کرنے کے لیے بہت زبردست ہے کینتھرس میڈیسن۔ اور خاص طور پر پیشاب کے اندر جلن کا ہونا بھی اس میڈیسن سے ٹھیک ہو جاتا ہے، بہت زبردست میڈیسن ہے۔ تو ناظرین پہلی میڈیسن کی تو ہم نے آپ کو پوٹینسی بتا دی ہے، ہائی پوٹینسی میں لینی ہے آپ نے، اور باقی جو چاروں میڈیسنز آپ کو بتائی ہیں یہ تمام میڈیسنز آپ نے 30 پوٹینسی میں لے لینی ہے، اور 30 پوٹینسی آپ نے دن میں 3 بار استعمال کرنی ہے۔ تمام میڈیسنز کو آپ نے لینا ہے، اگر آپ کے اندر ان ساری میڈیسنز کی علامات پائی جاتی ہیں یا کچھ میڈیسنز کی ہیں تو وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اگر 2 کی پائی جاتی ہیں تو 2 میڈیسنز استعمال کریں، اگر ساری میڈیسنز کی علامات پائی جاتی ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں تو پھر آپ ساری بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ 7 قطرے آپ نے تمام میڈیسنز میں سے لینے ہیں، تھوڑا سا آپ نے تازہ پانی لینا ہے، 2 گھونٹ پانی لیں، اس پانی کے اندر آپ مکس کریں، اس کو آپ دن میں 3 بار پئیں، اور تب تک پیتے رہیں جب تک آپ کا انفیکشن اور تکلیف کم ہوتی جائے، اور جیسے جیسے آپ کی تکلیف کم ہوتی جائے گی، آپ کا مرض کم ہوتا جائے گا، ویسے ویسے آپ میڈیسنز کو آہستہ آہستہ چھوڑتے جائیں، یعنی 3 سے 2 بار کر دیں، 2 سے 1 بار کر دیں، اور پھر 2-3 دن کے اندر 1 ڈوز لے لیں، اور اسی طرح کر کے آہستہ آہستہ میڈیسنز کو چھوڑ دیں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ تو ناظرین یہ تھیں ہماری آج کی میڈیسن، سوزاک کے لیے، گنوریا کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسنز ہیں، آپ ان کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔